नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम खबर ख्याल में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद रियाज अहमद और मेरे साथी नईम वजाहत। अस्सलाम वालेकुम। हमेशा की तरह आपके सामने अहम खबरें लिए हाजिर हुए हैं। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हम जो खबरें आपके सामने पेश करते हैं वो कल के अखबारात की सुर्खियाँ बनती हैं। न सिर्फ सुर्खियाँ बनती हैं बल्कि उन खबरों को इलेक्ट्रॉनिक मीडिया गैर मामूली अंदाज में नशर करता है। इसी तरह सोशल मीडिया पर भी ये खबरें वायरल होती हैं। बहरहाल नाज़रीन, जहाँ तक खबरों का सवाल है, आप अच्छी तरह जानते हैं कि इंतखाबी सीज़न है और आप देखेंगे कि डे आफ्टर टुमारो यानी परसों 1 जून को आखिरी मरहले की पोलिंग हो रही है और 57 हलकों में इन रायदही होगी। और आप अच्छी तरह ये भी जानते हैं कि 13 हलके तो पंजाब में हैं और उसके बाद आप देखेंगे कि उत्तर प्रदेश के 13 पार्लिमानी हलके हैं, जिसमें वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी का जो हलका है पार्लिमानी हलका वाराणसी वो भी शामिल है, जबकि हिमाचल प्रदेश के 4 हलके यानी आखिरी मराहिल में शामिल किए गए हैं, जहां पर आप देखेंगे कि मंडी पार्लिमानी जो हलका है वहां से कंगना रनावत मुकाबला कर रही हैं। इसी तरह अगर आप वेस्ट बंगाल की बात करते हैं तो वेस्ट बंगाल में यानी मगरबी बंगाल के 9 हलके में भी इसमें शामिल हैं और इसके अलावा बिहार के 8 और झारखंड के 3 के साथ साथ चंडीगढ़ का 1 हलका भी इन हलकों में शामिल है, जहां 1 जून को रायदही होगी और आखिरी मरहले की रायदही होगी। नाज़रीन, आप ये भी अच्छी तरह जानते हैं कि इन मराहिल में यानी जो 6 मराहिल हुए हैं उन मराहिल में वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की ज़बान बयान क्या रही है, उन्होंने किस तरह बौखलाहट का मुजाहरा किया है, किस तरह वो बौखलाहट का शिकार हुए हैं और किस तरह उन्होंने अजीब व गरीब बातें की हैं। हद तो यह है कि उन्होंने ये यहाँ तक कह दिया कि गांधी जी को 1982 तक कोई नहीं जानता था और सारी दुनिया में उनके बारे में किसी को नहीं मालूम था, लेकिन 1982 में जब उनके बारे में फिल्म बनी तब लोग उन्हें जानने लगे। तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि किसी की ज़हनी हालत इंतखाबी मुहिम के दौरान क्या हुई होगी। वज़ीर-ए-आज़म इस तरह कहते हैं तो दूसरों का क्या हाल होगा, ये आपको सोचना चाहिए। लेकिन अहम खबर ये है कि साबिक वज़ीर-ए-आज़म डॉक्टर मनमोहन सिंह, जिनकी उम्र आपको बता दूं कि 91 साल हो चुकी है और जिनका शुमार दुनिया के टॉप मोस्ट माहिरीन इक़्तिसादियत में होता है, इकनॉमिस्ट में होता है, उन्होंने आज अपने एक बयान में सारी हिंदुस्तानी कौम के नाम अपने बयान में उन्होंने कहा कि ये जमहूरियत को बचाने का आखिरी मौका है, मुल्क को बचाने का आखिरी मौका है, फ़िरका परस्ती से बचाने का और आप देखेंगे नफ़रत की सियासत से बचाने का और तबाही व बर्बादी से बचाने का, मईशत को बचाने का ये आखिरी मौका है। और आवाम को चाहिए कि वो मोदी हुकूमत को मुस्तरद कर दें, बीजेपी को रद्द कर दें और इंडिया इत्तेहाद को कामयाब बनाएं। ये बात डॉक्टर मनमोहन सिंह ने की है। तो बहरहाल नाज़रीन, आपको ये भी बता दूं कि मनमोहन सिंह ने एक बात अहम की है कि उन्होंने ये कहा है कि वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की तरह जिस कदर उन्होंने मुल्क को नुकसान पहुँचा है, जिस कदर उन्होंने अपने ओहदे की तौहीन की है, किसी और वज़ीर-ए-आज़म ने नहीं की है। इस तरह की बात डॉक्टर मनमोहन सिंह ने की है। आपको बता दूं कि डॉक्टर मनमोहन सिंह को वज़ीर-ए-आज़म मुनमुन सिंह कहा करते थे या क्योंकि वो बहुत कमगो हैं, इसलिए ये उनके बारे में बीजेपी वाले और वज़ीर-ए-आज़म ये कहा करते थे। लेकिन जैसा कि मैंने कहा कि नईम वजाहत हमारे साथ है तो हम चलते हैं। नईम वजाहत साहब, आप ये बताइए कि मनमोहन सिंह जैसी शख्सियत, मुदब्बिर शख्सियत हैं और उनके जो मुदब्बिराना फैसले थे, हिंदुस्तान को 1991 के इक़्तिसादी जो आप देखेंगे कि सुस्त रवि थी, माशी सुस्त रवि, उससे बचाया था। अब वो कहते हैं कि मोदी ने ओहदे वज़ारत-ए-ज़मा को इस तरह बदनाम किया, उसके वक़ार को घटाया है कि कोई और वज़ीर-ए-आज़म ऐसा नहीं किया। देखिए, जहाँ तक मनमोहन सिंह की बात है, मैं समझता हूँ कि वो हिंदुस्तान के बाअसर चीफ वज़ीर-ए-आज़म में उनका शुमार होता है। ये अलग बात है कि जब हिंदुस्तान आज़ाद हुआ था तो पंडित नेहरू ने इसकी तामीर-ए-नौ की, हिंदुस्तान के तामीर-ए-नौ की बुनियाद रखी थी। जी। उसके बाद रफ्ता रफ्ता हिंदुस्तानी माशियत को मुस्तकम करने के लिए जो वाजपेयी के बाद डगमगाई थी उसको मुस्तकम करने के लिए मनमोहन सिंह ने जो इक़दाम किए हैं उसकी सारी दुनिया में सताइश होती है। मैंने बार बार कहा है, फिर एक बार कहने का मुझे मौका मिलता है। मैं G20 कॉन्फ्रेंस में लंदन गया था 2009 में जी। उस वक्त हिंदुस्तान के वज़ीर-ए-आज़म मनमोहन सिंह थे, मनमोहन सिंह के साथ गया था। उसका जो G20 का कॉन्फ्रेंस का एजेंडा था, फाइनेंशियल एजेंडा, वो एजेंडा तैयार करने की जिम्मेदारी मनमोहन सिंह को दी गई थी। तो इससे अंदाज़ा लगाइए कि मनमोहन सिंह की दुनिया की नज़रों में क्या अहमियत है। अगर मनमोहन सिंह ये बात कह रहे हैं कि हिंदुस्तान के माशियत को बचाने का, हिंदुस्तान के दस्तूर को बचाने का एक लास्ट मौका है,
تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ ہندوستان کے عوام کو بالخصوص پنجاب کے عوام کو اس پر بہت گہرائی سے سوچنے کی ضرورت ہے. جی جی. کیونکہ منموہن سنگھ 91 سال کی عمر میں ہیں. وہ ہندوستان کے عوام کو اب گمراہ کرنے کا کوئی ارادہ نہیں رکھتے، بلکہ جو لوگ گمراہ ہو رہے ہیں ان کی آنکھ کھولنے کے لیے منموہن سنگھ نے جو کوشش کی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ مجھے امید ہے لوگ منموہن سنگھ کی بات پر توجہ دیں گے اور آخری مرحلے کی جو رائے دہی ہوگی اس میں انڈیا اتحاد کو کامیاب بنانے کی کوشش کریں گے. تو میں یہ کہوں گا کہ یہ کانگریس اور انڈیا اتحاد کی جماعتوں کی کامیابی نہیں ہوگی بلکہ انڈیا کی کامیابی ہوگی. برائے ناظرین، جہاں تک انڈیا کا سوال ہے، یقین مانیے کہ ہر کسی ہندوستانی کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ ہمیشہ انڈیا کامیاب رہے. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ آپ دیکھیں گے این ڈی اے جو ہے، نریندر مودی کی حکومت جو ہے، نریندر مودی سے لے کر آپ دیکھیں گے کہ امت شاہ ہو، تمام کے تمام ایسا لگتا ہے کہ انڈیا کے دشمن ہو گئے ہیں. آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ انڈیا نام سے ایسا لگتا ہے کہ انہیں نفرت ہو گئی ہے، اور جس کا ثبوت یہ ہے کہ G20 کانفرنس دہلی میں منعقد ہوتی ہے، اس کے جو دعوت نامے جاری کیے جاتے ہیں اس میں انڈیا کا نام ہٹا دیا جاتا ہے. تو آپ اندازہ لگائیے، کوئی انڈیا کا نام ہٹاتا ہے اور اس وجہ سے ہٹاتا ہے کہ اپوزیشن نے اپنے اتحاد کا نام انڈیا رکھا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہندوستان کی دشمنی ہے، انڈیا سے دشمنی ہے اور انڈینز سے دشمنی ہے. بالکل سچ کہا آپ نے. دیکھیے، جب سے 2 مہینے سے ہم دیکھ رہے ہیں لوک سبھا کے انتخابات ہو رہے ہیں، پہلے دن سے آخر دن تک منموہن سنگھ کی جس انداز میں زبان، لہجہ، اپوزیشن کے خلاف الزامات، تنقیدیں تھیں، بالخصوص مسلمان پنچنگ پوائنٹ تھے مودی کے لیے. جی جی. پہلے انہوں نے پنچنگ بیگ بن گیا تھا. بالکل. جی جی. پہلے انہوں نے مسلمانوں کے خلاف زہر اگلنے کے لیے کانگریس کے مینیفیسٹو کو مسلم لیگ کا مینیفیسٹو قرار دیا. جی جی. اس کے بعد ہر چیز یم سے شروع ہو رہی جی ہاں. اس کے بعد منگل سوتر کہا تھا. اس طرح سے مختلف ہر دور میں انہوں نے ایک نئی بات کہی ہے اور مسلمانوں کے خلاف زہر اگلنے کی کوشش کی ہے. ہندو بھائیوں میں ہندو ووٹوں کو متحد کرنے کے لیے ان میں مسلمانوں کے خلاف نفرت پھیلانے کی کوشش کی ہے. جتنا وہ کر سکتے تھے کرے. اس لیے شاید منموہن سنگھ نے کہا کہ مودی ملک کے واحد پرائم منسٹر ہے جنہوں نے اپنے زبان سے عہدے کا وقار کو نقصان پہنچا. بالکل گھٹا دیا ہے. بہت بڑی بات کہی ہے انہوں نے. اور ایک منموہن سنگھ جیسا ایک سنجیدہ شخص اس طرح کی بات کرتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑی بات ہے. اور ناظرین آپ کو بتا دوں کہ 1991 میں وہ وزیر فائنانس بھی تھے، اور اس وقت آپ کو بتا دوں کہ کس طرح عالمی سطح پر معاشی انحطاط چھایا ہوا تھا، اس کا زور تھا. اس کے باوجود بھی ہندوستان کی معیشت کو انہوں نے کمزور ہونے نہیں دیا، بلکہ ہندوستان کی معیشت کو مستحکم کیا. اور ساری دنیا رشک بھری نظروں سے ہندوستان کی طرف دیکھ رہی تھی، لیکن انہیں اندازہ تھا کہ ایک ماہر اقتصادیات ہے اور اسے اپنے ملک سے محبت ہے، جس کی وجہ سے اس نے یہ کام کیا ہے. اور آپ دیکھیں گے کہ اس کے بعد 2 میعاد کے لیے وہ وزیر اعظم رہے، 2004 سے لے کر 2009، پھر 2009 سے لے کر 2014 تک وہ عہدے وزارت عظمیٰ پر فائز رہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کی وجہ سے بھی عہدے وزارت عظمیٰ کے وقار میں اضافہ ہوا ہے. کیونکہ نہیں وجہ صاحب، کچھ شخصیتیں ایسی ہوتی ہیں جن کی وجہ سے عہدوں کا وقار بڑھتا ہے، جن کی وجہ سے ایوارڈز اور جو انعامات و اکرامات ہوتے ہیں ان کا وقار بڑھتا ہے. صحیح کہا آپ نے. بالکل. دیکھیے، اس میں کوئی شک نہیں کہ سب جانتے ہیں کہ منموہن سنگھ کیسے انسان. منموہن سنگھ سیکولر اور ملک کا وفادار سپوت تھا. جی جی. جس نے ہمیشہ اپنے ذاتی مفادات کے لیے یا پھر اپنے قوم کے مفادات کے لیے کام نہیں کیا، بلکہ ملک کے مفادات کو سامنے رکھتے ہوئے کام کیا ہے، جس کی وجہ سے ہندوستان نے 10 یو پی اے فرسٹ اور یو پی اے سیکنڈ میں جو ترقیاتی اقدامات کیے ہیں، ملک کی جو ترقی ہوئی ہے وہ مثالی ترقی ہے. ساری دنیا میں ہندوستان کا وقار بڑھ گیا تھا. طاقتور ممالک میں ہندوستان کا نام شامل ہوا تھا. جی جی. منموہن سنگھ کا اس میں اہم رول تھا. بہت غیر معمولی شخصیت منموہن سنگھ. اور دوسری بات اب دیکھیے نہیں وجہ صاحب، جس انداز میں منموہن سنگھ کی یہ لوگ انہیں ذلیل کرنا چاہتے تھے، رسوا کرنا چاہتے تھے، اور یہ کہتے تھے کہ ہمارا پرائم منسٹر بولتا نہیں ہے. اور انہوں نے یہ تک کہا تھا کہ منموہن سنگھ کے دور حکومت میں پٹرول کی قیمت 70 روپے ہو گئی ہے. اور کیا نریندر مودی نے عوام سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ آپ ایسی حکومت کی تائید کریں گے جو پٹرول کی قیمت بہت زیادہ ہونے کے باعث، یعنی عوام کو بہت زیادہ قیمت پر پٹرول فروخت
मुफ्त कर रही है या फिर उस हुकूमत की तायद करेंगे जो पेट्रोल की कीमत कम कर देगी। और आपने देखा कि मोदी वज़ारत उज़्मा पर यानी ओहदे वज़ारत उज़्मा पर फायज होते हैं, उसके बाद आज हाल ये है कि पेट्रोल की कीमत 110 रुपये हो गई है, दालों की कीमत में बहुत ज़्यादा इजाफा हुआ है। हद तो यह है कि अनाज जो है वो ख़रीद कर खाने के मौक़िफ़ में नहीं है हिंदुस्तानी, और 80% हिंदुस्तानियों को राशन पर गुजारा करना पड़ा है। देखिए ये बात 80 करोड़ हिंदुस्तानियों को, ये बात सच है कि अब आप इसलिए ये कह रहे होंगे क्योंकि फिर से 80 करोड़ लोगों को मुफ्त राशन देने का हुकूमत ने ऐलान किया है। कोई भी बार बार ये कहा जा रहा है कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की जानिब से कि गुर्बत का खात्मा कर दिया गया है। अगर गुर्बत का खात्मा किया गया है तो फिर क्यों 80 करोड़ लोगों को मुफ्त में अनाज दिया जा रहा है? या तो ये झूठ है या तो वो सही है। आप बार बार मोदी बातों के ज़रिए आवाम को गुमराह करने में बहुत आगे रहते हैं। हमने गुज़श्ता 10 साल से देखा, आज तक किसी के भी बैंक अकाउंट में 15 लाख रुपए नहीं आए। आपके पास आए? जी जी बिल्कुल जी। और ना ही हर साल 2 करोड़ मुलाजमतें फराम की गई। अगर 10 साल का हिसाब कर लिया जाए तो 20 करोड़ मुलाजमतें दी जानी चाहिए थी, लेकिन गुज़श्ता 10 साल के दौरान GST, नोटबंदी और कॉर्पोरेट सेक्टर्स को जो है जिस तरह से बढ़ावा दिया गया, उससे पब्लिक सेक्टर्स को जो नुकसान पहुंचा है, उससे कई लोग मुलाजिमतों से महरूम हुए हैं। जी अपने जॉब से महरूम हुए हैं, छोटे मोटे कारोबार से महरूम हुए हैं। कोरोना के नुकसान से भी बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा है। जी। इन तमाम हालात को मद्देनज़र रखते हुए अगर वज़ीर आज़म ये कहते हैं कि हमने मुल्क का नाम रोशन किया है, तो सबसे पहले ये बताने की ज़रूरत है कि 10 साल में हर शहरी के बैंक अकाउंट में 15 लाख रुपए क्यों नहीं आए। मैं तो समझता हूँ भक्तों को भी इसके बारे में गौर करना चाहिए, अपना मुहासबा करना चाहिए कि वज़ीर आज़म बोलते कुछ हैं, करते कुछ हैं। इनका काम ही होता है लोगों को नुकसान पहुँचाना, लोगों के बारे में गुमराहकुन बयानात देना, तनकीदें करना, और जो लोग ज़िंदा नहीं हैं उनके बारे में बुरा भला कहना, ताकि वो आके जवाब नहीं दे सकते, इसलिए उनके बारे में इस तरह की बातें करते हैं। और मैं समझता हूँ कि हमारा जो मुल्क का नौजवान है, बाशऊर है, आखिरी मरहले में भी अपने बाशऊर होने का सबूत फराम करेगा और बीजेपी को और यहाँ तक कि फ़िरका परस्ती फैलाने वालों को सबक सिखाएगा। वैसे भी नाज़रीन आपको बता दूं, जहाँ तक डॉक्टर मनमोहन सिंह का सवाल है, आपको ये बताना बहुत ज़रूरी है कि मनमोहन सिंह के पास इंसानियत नवाजी भी कूट कूट कर भरी हुई थी, और आज भी मैं समझता हूँ कि 91 साल की उम्र में भी वो इंसाफ की बात कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि जिन लोगों ने आवाम को गुमराह किया, जिन लोगों ने झूठ बोला, जिन लोगों ने मुल्क की मईशत को तबाह कर दिया है, जिन्होंने न सिर्फ हिंदुस्तानी आवाम के बल्कि किसानों के हुकूक को मार खाया है, उन्हें मैं समझता हूँ कि वोट नहीं देना चाहिए, बल्कि मुल्क को बचाने वाली ताकतों को वोट देना चाहिए। इस तरह की बात उन्होंने कही है। मनमोहन सिंह ने यह भी कहा कि किसानों की हालत मोदी हुकूमत में बहुत ज़्यादा यानी ख़राब हुई है, अबतर हुई है, और किसान एहतजाज करने पर मजबूर हुए हैं। आज भी किसानों का एहतजाज जारी है। और आपको ये भी बता दूं कि मोदी हुकूमत ने 3 ज़रूरी जो क़वानीन लाए थे, उसके खिलाफ जब किसानों ने एहतजाज किया तो आपने देखा कि किस तरह किसानों पर गोलियां चलाई गई, किस तरह किसानों की राह में कांटे बिछाए गए, किस तरह किसानों पर लाठियां बरसाई गई, और नतीजे में खालिस्तानी होने का इल्ज़ाम लगाया गया, पाकिस्तान से इमदाद आने का उन पर इल्ज़ाम लगाया गया, दहशतगर्द उन्हें करार दिया गया। जी बिल्कुल। 720 किसान शहीद हुए इस वक्त। और अब फिर आपको बता दूं कि अभी भी किसान एहतजाज कर रहे हैं, लेकिन जो तलवे चाटू मीडिया है, जो गोदी मीडिया है, वो उस पर रोशनी नहीं डाल रहा है। हद तो यह है कि आपको बता दूं कि 16 जो सनतकार हैं उनके 26 जो सनतकार हैं उनके 16 लाख करोड़ रुपए कर्ज माफ़ किया गया, जबकि किसानों का कर्ज माफ़ नहीं कर रही है मोदी हुकूमत। मनमोहन सिंह ने इस बारे में भी तवज्जो दिलाई है और कहा कि नोटबंदी जो उन्होंने नाफिज की थी वो गैर दानिशमंदाना फैसला था, बेवकूफ़ाना फैसला था, और इसके अलावा GST जो नाफिज की गई है उससे भी हिंदुस्तान की मईशत को नुकसान पहुंचा। डॉक्टर मनमोहन सिंह ये बात कहते हैं। बिल्कुल सच का। देखिए आपने बताया कि जिस वक्त नोटबंदी की गई थी, आपने वज़ीर आज़म ने कहा था कि 50 दिन के अंदर अगर हालात कंट्रोल में नहीं होते तो उन्हें बीच चौराहे पे फांसी दे दी जाए। जी हाँ। किसकी हिम्मत है बताइए? जी हाँ, कोई नहीं दे सकता। बल्कि जो सनतकारों के पास ब्लैक मनी थी उसको वाइट मनी में तब्दील करने के लिए नोटबंदी की गई। जी। आप बताइए कि अगर नोटबंदी की गई थी, कहा गया कि दहशतगर्दों की जानिब से नकली नोटें फैलाई जा रही हैं, इस तरह की बातें की गई थी, लेकिन बैंकों में जो पैसा जमा हुआ है
وہ پورا پیسہ جمع ہو گیا ہے, پورا پیسہ واپس آیا, 99.9% واپس آ گیا. تو اس میں بلاک جعلی نوٹیں کہاں تھی, پھر کہاں تھی تو کہاں گئی, یہ بتانے کی ضرورت ہے. اور ایک بات نہیں مجھا صاحب, دیکھیں گے کہ وزیر اعظم نریندر مودی کے بارے میں اپوزیشن کانگریس ہو یا پھر عوام کا ایک بہت بڑا جو حصہ ہے وہ یہی کہہ رہا ہے کہ اس شخص نے 10 برسوں کے دوران سوائے جھوٹ کیا اور کچھ نہیں بولا, لوگوں کو گمراہ کرنے کیا اور کچھ نہیں کیا, یہاں تک کہ مذہب کے نام پر لوگوں کو تقسیم کر دیا, مندر مسجد مندر مسجد ہندو مسلم کا نعرہ لگایا, پھر کبھی موقع پڑا تو پاکستان کا نام لے کر انتخابی فوائد حاصل کیے. جبکہ آپ دیکھیں گے کہ ڈاکٹر سبرامنیم سوامی جو بی جے پی کے سابق رکن پارلیمنٹ ہیں, انہوں نے کہا کہ چین نے ہمارے علاقے میں 4067 کلومیٹر تک دراندازی کی ہے, لیکن مودی جی کو اس کا کوئی اثر نہیں پڑتا. اس کے علاوہ اب آپ کو بتا دوں تازہ خبر ہے, اور ان کے ایک طلبے چاٹو میڈیا پہ بھی یہ شائع ہوا ہے, وہ یہ ہے کہ چین نے انتہائی ایڈوانس اسٹیلتھ فائٹرز جو ہیں وہ ہماری جو ریاست ہے سکم سے 150 کلومیٹر دور نصب کر دیے ہیں. تو کتنی شرم کی بات ہے یہ. دیکھیے ہمارے پرائم منسٹر کا 56 انچ کا سینہ ہے, جی جی ضرور جب گولیاں چلیں گی تو یہ سینہ سب سے پہلے سامنے آئے گا. جی جی لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت تک بی جے پی رہے گی یا نہیں رہے گی نہیں بول سکتے, کیونکہ آج جو ملک کی صورتحال ہے, 7 مرحلوں میں جو لوک سبھا کے انتخابات ہوئے ہیں, اس میں یہ بی جے پی نے جس طرح 400 پار کا نعرہ دیا تھا وہ صرف نعرہ بن کے رہ جائے گا. اب میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ٹکر کی فائٹ ہے. نہیں, اکثر یہ کہا جا رہا ہے کہ بی جے پی نتائج اس کو سرخہ بھی کر سکتی ہے, یہ کہا جا رہا ہے. دیکھیے جو لوگوں کو دھوکہ دے سکتے ہیں, جی جی جھوٹ بول سکتے ہیں, سچ کو جھوٹ میں تبدیل کر سکتے ہیں اور جھوٹ کو سچ میں تبدیل کر سکتے ہیں, اگر لوگ شکوک کا اظہار کر رہے ہیں تو اس پر بھی غور کرنے کی ضرورت ہے. بہت اچھی بات ہے. اور نعمت صاحب ایک بات بہت اہم ہے, انسانیت جس میں ہوگی وہ بہت بڑا آدمی ہوتا ہے. آپ یہ نہیں دیکھنا چاہیے کہ یہ ہندو ہے, یہ مسلمان ہے, یہ سکھ ہے یا یہ عیسائی ہے, بلکہ آپ یہ دیکھیں گے کہ یہ ہمارا ہندوستانی ہے تو یقین مانیے وہ انڈیننیس جسے کہا جاتا ہے وہ اس میں ہو تو سمجھیے وہ بہت بڑا انسان ہے. ڈاکٹر منموہن سنگھ کے بارے میں ناظرین آپ کو بتا دوں, ہمارے وزیر اعظم نریندر مودی تو دن رات صبح سے شام تک بس ہندو مسلم کرتے رہتے ہیں. کبھی لباس دیکھ کر پہچاننے کی بات کرتے ہیں, تو کبھی آپ دیکھیں گے کہ منگل سوتر ہندوؤں سے چھین کر مسلمانوں کو دیے جانے کی بات کرتے ہیں. حد تو یہ ہے کہ انہوں نے کہہ دیا ہے کہ میں جب تک زندہ ہوں مسلمانوں کو تحفظات دینے کی اجازت نہیں دوں گا. تو یہ شرم آنے کی باتیں ہیں, اس طرح کی باتیں وہ کرتے ہیں. ڈاکٹر منموہن سنگھ کے بارے میں آپ کو بتا دوں کہ آسٹریلیا میں کچھ دہشت گردانہ واقعہ پیش آتا ہے اور اس سلسلے میں کرناٹک کے ڈاکٹر محمد حنیف کو گرفتار کیا جاتا ہے. انتہائی جوان لڑکا ہے اور ڈاکٹر منموہن سنگھ کو اچھی طرح اندازہ ہے کہ یہ لڑکا بے قصور ہے, یعنی وہ ڈاکٹر حنیف بے قصور ہے. تو وہ اپنی حکومت کی سفارتی کوششوں کے ذریعے نہ صرف ڈاکٹر حنیف کو رہا کرواتے ہیں, باعزت رہا کرواتے ہیں, بلکہ انہیں زبردست معاوضہ بھی دلاتے ہیں گورنمنٹ آف آسٹریلیا کی جانب سے. ایسے میں لوگوں نے سوال کیا کہ آپ نے کیسے یہ یقین کر لیا کہ ڈاکٹر حنیف بے قصور ہیں؟ تو ڈاکٹر منموہن سنگھ کا جواب میں سمجھتا ہوں کہ ان فرقہ پرست درندوں کے چہروں پر ایک زوردار تمانچہ ہے جو ہندو مسلم کرتے رہتے ہیں. تو آپ کو بتا دوں ڈاکٹر منموہن سنگھ نے کہا کہ میں نے ٹی وی پر ڈاکٹر محمد حنیف کی ماں کو روتے ہوئے دیکھا, ان کے آنسو بہتے ہوئے دیکھا اور ان کے آنسو چیخ چیخ کر کہہ رہے تھے کہ میرا بیٹا بے قصور ہے. یہ ہے منموہن سنگھ. دیکھیے یقین مانیے ورنہ صرف یہاں پر حکومتی ہندوستان ایک ایسا ملک ہے جہاں کے سماج کے کئی لوگ ہیں, ہر سماج کے کئی طبقات ہیں, کئی مذہب کے لوگ رہتے ہیں, گلدستے کی طرح رہتے ہیں. 2010 تک بھی, 2012 تک, 2014 تک بھی ماحول اتنا خراب نہیں تھا. جی جی بی جے پی کو صرف اور صرف اقتدار حاصل کرنے کا موقع اس لیے ملا, انہوں نے فرقہ پرستی پھیلائی, مسلمانوں کے خلاف بات کی, رام مندر کی بات کی. اب رام مندر تو بن گیا. اب سننے میں یہ آ رہا ہے کہ اتر پردیش میں ہی بی جے پی کا برا حال ہے. جی ہاں, جس علاقے میں رام مندر بنایا گیا ہے جی جی وہاں کی پارلیمنٹ نشست پہ بھی بی جے پی کی کامیابی کے آثار نہیں ہیں, اس طرح کی اطلاعات مل رہی ہیں. جی جی اب عوام ایک بار دیکھتے ہیں, 2 بار دیکھتے ہیں, تیسری بار نہیں دیکھتے. تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ اس مرتبہ بی جے پی جو کہہ رہے کہ اس مرتبہ اس بار 400 پار, وہ اس کا یہ خواب پورا شرمندہ تعبیر ہونے والا نہیں ہے, بلکہ چکنا چور ہو جائے گا. یہ کہہ سکتا ہوں کہ مقابلہ ٹکر کا ہوگا اور انڈیا اتحاد اور انڈیا دونوں بھی مساوی لے سکتا ہے, یا کوئی آگے یا کوئی پیچھے رہ سکتا ہے.
نہیں भाई साहब, अब ये बताइए कि वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी जो अजीब और गरीब बातें कर रहे हैं, मैं समझता हूँ कि एक नॉर्मल इंसान नहीं कर सकता इस तरह की बातें। वो कह रहे हैं, ख़ास तौर पे हम चलते हैं गुजरात का ताल्लुक़ आप देखेंगे कि अगर गुजरात को याद किया जाता है तो महात्मा गांधी की वजह से याद किया जाता है, गुजरात को याद किया जाता है, और जो गुजरात मशहूर है तो फिर सरदार वल्लभ भाई पटेल की वजह से मशहूर है। लेकिन गुजरात अगर बदनाम है तो फिर आप देखेंगे कि मोदी की हुकूमत थी 2002 में, बहैसियत चीफ मिनिस्टर उन्होंने गुजरात फसादात रोकने में नाकामी यानी का मुजाहरा किया था, नाकाम मुजाहरा किया था, इस वजह से गुजरात बदनाम है। लेकिन आपको ये बताना ज़रूरी है नहीं वजह साहब कि जिस अंदाज में मोदी ने गांधी जी के बारे में बात की, क्या वो तारीख से वाकिफ़ नहीं है या फिर गांधी जी से वो दुश्मनी रखते हैं? आखिर क्या बात है कि उन्होंने कहा कि गांधी 1982 तक कोई नहीं जानता था उन्हें? लाइल्मी का सबूत पेश कर रहे हूँ। देखिए, जानबूझकर किए हैं। हाँ। हिंदुस्तान की आज़ादी में जो गांधी जी का रोल था वो नाकाबिले फरामोश है। हिंदुस्तान नहीं बल्कि पाकिस्तान में भी इसकी अहमियत है। जी हाँ, बिल्कुल, सारी दुनिया में है। सारी दुनिया में अहमियत है। आप देखेंगे कि हर जगह जब भी हिंदुस्तान का नाम आता है गांधी जी की, यहाँ तक कि अक़वाम मुत्तहिदा में भी नॉन वायलेंस क्या मनाया जाता है। अगर ऐसी शख्सियत के बारे में वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी कोई बात करते हैं तो मुझे लगता है कि उन्हें अपना मुहासबा कर लेना चाहिए या फिर उन्हें अपनी अक़ल का जांच कर लेना चाहिए। जी, क्योंकि ना सिर्फ गांधी जी ने हिंदुस्तान के लिए फ़ाइट की थी, आपको मालूम है उन्होंने जनूबी अफ्रीका में वहाँ के लोगों के मसाइल के ख़िलाफ़ भी जद्दोजहद किया था, हुकूक़ की आवाज़ उठाई थी। ऐसी शख्सियत के बारे में ये कह रहे हैं कि 1982 तक फिल्म आने तक गांधी जी को कोई नहीं जानता। तो मुझे ऐसा लगता है कि शायद RSS को जो नरेंद्र मोदी को लाकर खड़ा करी है या फिर कट्टर हिंदुत्व तंजीमों को ये सोचना चाहिए कि इन्हें दोबारा वज़ीर-ए-आज़म के ओहदे पर बरकरार रखना चाहिए या हटा देना चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल, आपने सही कहा है। वैसे भी नाज़रीन आपको बता दूं कि जहाँ तक वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी का सवाल है, उन्हें और उनके साथियों को मैं समझता हूँ कि चाहे इलेक्शन में जीत हो या हार हो, हिंदुस्तान की जो तारीख़ है, गैर जानिबदार जो मौरिखीन हैं उनकी तारीख़ पढ़नी चाहिए, उनकी क्लासेस अटेंड करनी चाहिए, ताकि गांधी जी कौन है, गांधी जी कैसे मकबूल हुए, उस बारे में उन्हें जानने का मौका मिले। और ख़ास तौर पर आप देखेंगे कि मोदी जी ने कहा है कि नेल्सन मंडेला और आप देखेंगे कि दूसरे जो अहम कायदीन हैं उनसे भी वो लोग बहुत ज़्यादा मशहूर है गांधी जी से। आप अंदाज़ा कीजिए कि नेल्सन मंडेला ने जनूबी अफ्रीका में जो सफ़ेद फाम और सियाह फाम बाशिंदों का तनाज़ा था उसके लिए आज़ादी की लड़ाई लड़ी थी, उनके हुकूक़ की लड़ाई लड़ी थी, और जिसके नतीजे में उन्हें 27 वर्षों तक जेल में रखा गया था। वो भी गांधी जी के जो पयाम अदम तशद्दुद है उसके ज़रिए आज़ादी हासिल की उन्होंने। जी। देखिए, मैं बता रहा हूँ ना कि अब ये बीजेपी ना कभी आज बीजेपी है, इससे पहले तेलंगाना जो हिंदुस्तान की आज़ादी की जंग है उसमें RSS का या फिर हिंदू कट्टर तंजीमों का कोई रोल नहीं है। जी। और ना ही जब उन्होंने कोई तहरीक में हिस्सा लिया था, बल्कि ये कहा जाता है कि जो बीजेपी के कायदीन थे उन्होंने अंग्रेज़ों के तलवे चाटे थे। जी। उनकी ग़ुलामी की थी, उनकी मकबरी की थी, और तहरीक हिंदुस्तान की आज़ादी के तहरीक में हिस्सा लेने पर माफ़ीनामा भी लिख कर दिया था। जी। ऐसे लोगों के ख़ानदान से ये लोग ताल्लुक़ रखते हैं, ख़ानदान यानी ऐसी पार्टी के ख़ानदान से ये लोग ताल्लुक़ रखते हैं, फैमिली समझिए। तो उनसे क्या उम्मीद रखी जा सकती है कि वो हिंदुस्तान की आज़ादी की तारीख़ या फिर क़ुरबानियों से उन्हें क्या फ़र्क पड़ा, इसके बारे में उन्हें कुछ मालूम नहीं, क्योंकि उन्होंने कोई क़ुरबानी नहीं दी है। जिन्होंने भी हिंदुस्तान के लिए क़ुरबानियाँ दी हैं उस वक्त तक, उनके नाम हैं, कहाँ हैं आप भी जानते हैं। जी हाँ, कहाँ तहरीर की है। जी हाँ, बिल्कुल आप भी जानते हैं। और सबसे ज़्यादा उनके मुस्लिम्स के नाम है सबको। आप वो तारीख़ को झुटला सकते हैं क्या? बिल्कुल नहीं। आज कभी किसी का उस तारीख का नाम लिया गया क्या, बताइए आप? जी। वो जो जहाँ पर जिन लोगों के नाम लिखे गए हैं कभी उन्हें तखराज क़यादत पेश किया गया क्या, बताइए? अगर आप मुहब्ब वतन होते हैं, वतन से आपको मोहब्बत होती है, तो हिंदुस्तान की जंग की आज़ादी में जितने लोगों ने भी हिस्सा लिया है उनके एक एक करके नाम आप बोलते रहते हैं, उनके नामों पर फिल्में बनाते रहते हैं, हमें कोई इतराज़ नहीं है। आज की शायद नौजवान नस्ल उनसे वाकिफ़ नहीं है, उन्हें वाकिफ़ कराने की कोशिश की जा रही है, लेकिन तारीख़ को तोड़ मरोड़ कर जिस अंदाज से पेश किया जा रहा है वो गलत है। भाई एक ही के ऊपर बनाए आप, जितने नाम हैं उतने नामों की फिल्में बनाइए आप। अजी, दूसरी बात आप अंदाज़ा कीजिए कि मिसाइल मैन कौन है, वज़ीर-ए-आज़म जानते हैं। रॉकेट मैन ऑफ इंडिया कौन है, वज़ीर-ए-आज़म जानते हैं। लेकिन आपको बता दूं कि जो रॉकेट मैन है यानी हज़रत टीपू सुल्तान शहीद, उनसे तो मैं समझता हूँ कि ये फ़िरका परस्त दरिंदे हैं, घबराते हैं, डरते हैं। देखिए, सिर्फ़ और सिर्फ मुसलमानों को बदनाम करने की एक साजिश की जा रही है। मैं समझता हूँ कि इससे थोड़ा बहुत बीजेपी को सियासी फ़ायदा होगा, लेकिन मुल्क का मुस्तकबिल ख़तरे में पड़ेगा।
نقصان ہوگا ملک کو. اب دیکھیے یہ نہیں کرنا چاہیے کہ ہندو مسلم فلاں ہندو نے دلائی آزادی، فلاں مسلمان نے آزادی دلائی. میرے بھائی، ہندوستان کو تمام ہندوستانیوں نے آزادی دلائی ہے. اگر آپ ٹیپو سلطان کی تعریف کرتے ہیں تو پھر کیا سبھاش چندر بوس کے جو قربانیاں تھیں کیا اسے آپ قبول نہیں کریں گے؟ اسے بھی ہم سلام کریں گے. جی بالکل. بھگت سنگھ کو ہم سلام کریں گے. دیکھیے ایک بات بتا رہا ہوں آپ کو میں، ہندوستان کا جو آبادی ہے اس میں 25 سے 30 کروڑ تک مسلمانوں کی آبادی. جی ہاں. آپ یہ بتائیے کہ 25 سے 30 کروڑ مسلمانوں کو نظر انداز کر کے کیا ہندوستان کی ترقی کی بنیاد رکھی جا سکتی ہے؟ جی ہرگز نہیں رکھی. بالکل. آپ کو جب تک تمام سماج کے طبقات کو ترقی کا حصہ بنایا نہیں جاتا تب تک ملک ترقی نہیں کر سکتا. جب تک ملک میں امن و امان قائم نہیں رہتا جب تک ملک آگے نہیں بڑھ سکتا. ناظرین، آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک ہمارے ملک کی تہذیب کا سوال ہے، یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ جو ہمارے ہندو بھائی ہیں اگر کوئی گناہ کرتے ہیں، کوئی جرم کرتے ہیں تو پھر وہ مون ورت رکھتے ہیں، یعنی خاموشی اختیار کرتے ہیں، یا پھر کوئی پد یاترا پر نکل جاتے ہیں، یا پھر کچھ عجیب یعنی جو ان کے رسومات ہوتے ہیں وہ ادا کرتے ہیں. لیکن ہمارے وزیر اعظم نریندر مودی اب روانہ ہو گئے ہیں، کنیا کماری بھی پہنچ گئے ہیں. یہ اس بات کی اطلاعات آ رہی ہیں میڈیٹیشن پر، یعنی وہاں پر وہ مون ورت رکھیں گے، کسی سے بات نہیں کریں گے، اپنا منہ بند کر رکھیں گے. ویسے بھی انہیں منہ بند کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. انہیں 10 برسوں کے دوران اپنا منہ کھولا کہاں پر؟ بہت کم کھولا، اور کھولا تو فرقہ پرستی کے بارے میں کھولا، انتخابی جلسوں میں کھولا، عوام کو گمراہ کرنے کے لیے اور جھوٹ بولنے کے لیے کھولا ہے. یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں بلکہ اپوزیشن کہہ رہی ہے. دیکھیے ایک بتا رہا ہوں آپ کو، چند دن پہلے بی جے پی کے قومی ترجمان تھے سمبت پاترا. جی ہاں. انہوں نے بھی کہا تھا کہ بھگوان کا اوتار ہے. ہاں یہ جی مودی پوری کے جگناتھ جو ہے ان کے بھکت ہے. اس طرح کی انہوں نے بات کی تھی. اس کے بعد انہوں نے جب لوگوں سے تنقیدیں کا سامنا کرنا پڑا تو مون ورت رکھ لیا تھا. اور ہو سکتا ہے انہیں شکست ہونے والی ہے. اور اب مودی نے بھی 7 مرحلوں کے دوران اتنا جھوٹ بولا، اتنا بکواس کیا ہے. اب انہیں صرف اپنا پچھتاوا کرنا ہے، پراشچت کرنا ہے یا معافی مانگنا ہے، اس لیے انہوں نے منہ بند رکھنے کا فیصلہ کیا. جی. ویسے بھی آپ دیکھیں گے کہ مودی جی نے جس انداز میں عجیب و غریب باتیں کی ہے، وہ کہتے ہیں کہ میں بایولوجیکل میرا کوئی فائدہ نہیں، بلکہ ایسا لگتا ہے کہ مجھے پرماتما نے زمین پر بھیجا ہے. نہیں، میں سمجھتا ہوں کہ یہ جب چراغ بجھتا ہے تو پھڑپڑاتا ہے. جی. تو اور جو بکھلاہٹ کا شکار ہو جاتے ہیں وہ لوگ ایسی باتیں کرتے ہیں. دیکھیں نتائج کچھ بھی ہو، لیکن ہندوستان کی اکثریت یہ نہیں چاہتی کہ فرقہ پرست کامیاب ہو، بلکہ ملک میں امن امان ترقی کامیاب ہو. اس طرح سے لوگوں نے ووٹ دیا ہے، میرا یہ احساس ہے. بہرحال میں سمجھتا ہوں کہ آنے والے دنوں میں محبت کی دکان کھلنے والی ہے نفرت کے بازار میں. اور ناظرین، اسی کے ساتھ ہم اپنا پروگرام خبر و خیال اختتام کو پہنچاتے ہیں. مجھے محمد ریاض احمد کو اور میرے ساتھی نعیم وجاہت کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، پھر بات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ. اللہ حافظ.